घर में शादी की तैयारियां शुरू हो गई थी। आमना बेगम ने जब बेटे से बहन की शादी के लिए खर्चा मांगा तो अफनान ने अपनी मजबूरियों का रोना धोना मचा दिया था। इसने सिर्फ माँ को 1 लाख का चेक दिया था। अम्मी जान, आपको तो पता है आजकल महंगाई बहुत है और फिर लगी बंदी तनख्वाह से बनता ही क्या है। हजारों खर्चे होते हैं। आमना बेगम मुस्कुरा दी थी। हाँ बेटा, मैं जानती हूँ तुम्हारे खर्चे बहुत हैं। मैं कर लूंगी, और वैसे भी तुम्हारी खाला ने जहेज के नाम पर कुछ भी लेने से साफ इनकार कर दिया है। मगर फिर भी मेरी तो बेटी है ना, मैं कुछ न कुछ जरूर दूंगी। उन्होंने वो चेक इसे वापस कर दिया था। अफनान ने चेक लेने से काफी मना किया था, जबकि सबा ने वो चेक पकड़ लिया था। हाँ, तो जरूरत ही क्या है जहेज देने की? किस चीज की कमी है इस घर में? आप बिला वजह हम पर बोझ डालना चाहती हैं, या फिर आपकी मर्जी है? सुबह मुंह बनाकर चली गई थी और वो सर झटक कर रह गई थी। साबरा बेगम ने हर चीज ईमान की मर्जी की बनवाई थी। शादी के सारे जोड़े उन्होंने ईमान को साथ लेकर इसकी पसंद के खरीदे थे। शादी के फंक्शन शुरू हो गए थे। शादी में ईमान की दोस्त निदा पेश थी, और इस निदा की वजह से रयान से वो कितनी ही दफा डांट भी खा चुकी थी, मगर निदा को वो छोड़ने को तैयार ही ना थी। मगर अब चूंकि रयान की शादी थी तो वो ईमान पर गुस्सा भी नहीं कर सकता था, इसलिए वो तो फिर चुप ही रहा था। फिर वो दिन भी आ गया जब वो रुखसत होकर अपने ससुराल आ गई थी। उमैमा इसे रयान के कमरे में छोड़कर चली गई थी, और रयान के बारे में सोचकर ही ईमान के हाथ पांव फूलने लग गए थे। मगर ये सब वक्ती था। रयान का रवैया इसके साथ इतना अच्छा था कि वो बिल्कुल भूल ही गई कि कभी वो इस रयान को जल्लाद और खरूस जैसे अलकाबात से नवाज चुकी थी। वो तो दिन ब दिन रयान की दीवानी होती जा रही थी, और इस दीवानगी में मजीद इजाफा तब हुआ था जब रयान ने इसे यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेकर दिया था। मगर इसकी बहस तब हुई थी जब रयान इसे किसी और यूनिवर्सिटी में एडमिशन दिला रहा था, जबकि इसने जिद की थी। जिस यूनिवर्सिटी में निदा पढ़ रही है वो इसी में पढ़ेगी। मुझे समझ नहीं आती तुम्हें निदा इतनी अच्छी क्यों लगती है। मुझे तुम्हारी वो दोस्त जहर लगती है। इसने भला आखिर बोल ही दिया था। आप मेरी दोस्त के बारे में ऐसा नहीं बोल सकते। इतनी अच्छी तो है, आपको पता नहीं क्या मसला है। हाँ, वो कितनी अच्छी है नजर आ रहा होता है इसको देखकर। बुरी बात है, मैं आपके दोस्तों के बारे में ऐसा बोलूं तो आपको बुरा लगेगा ना, और मुझे बहुत बुरा लग रहा है। वो मुंह बनाते बोली थी, और अयान इसके आगे हार गया था। वो इसके साथ गया था और इसी यूनिवर्सिटी में इसको एडमिशन दिलवा दिया था। रेयान जो पहले इसे हर वक्त रोकता टोकता रहता था, शादी के बाद से इसको इसकी हर आदत अच्छी लगने लगी थी। वो इसे बिल्कुल भी किसी बात पर टोकता नहीं था, और घर वालों ने रेयान का ये बदला रवैया अच्छी तरह महसूस किया था। सभी रेयान के इस बदलाव पर खुश थे। खुद ईमान बड़ी हैरान थी, क्योंकि ईमान की मामा इसे हमेशा अच्छे अंदाज में रहने की नसीहतें करती थी। अब तुम बड़ी हो गई हो, शादीशुदा हो, मियाँ वाली बन गई हो। तुम्हें पता है रेयान को ऐसी हरकतें पसंद नहीं है। कम बोला करो, कम हंसा करो, इस तरह करो। मगर रेयान ने अब इसे कभी भी टोका नहीं था, और एक दिन इसने पूछ ही लिया, मुझे एक बात की समझ नहीं आती। आप तो मुझे इतना डांटते रहते थे, मुझे लगा था आपने शादी मुझसे बदला लेने के लिए की है, मगर अब तो आप मुझे डांटते ही नहीं है। वो हैरान सी इसे देखते हुए बोली थी, जब रेयान ने इसका हाथ पकड़ते हुए इसे अपने करीब किया था। लेने तो मैंने तुमसे बदले ही थे, मगर क्या करूं, तुम्हारे हुस्न के जाल में ऐसे बुरी तरह फंसा हूं कि अब तुमने मेरे चारों खाने चत कर दिए हैं। बहुत जालिम जादू किया है तुमने मुझ पर लड़की। तुम्हारे जादू ने मुझे बेबस कर दिया है। वो इसको करीब करते इसकी गर्दन में मुंह छुपाता बोला था, और वो खुलकर हंसती थी। और मैंने भी सोचा था मैं भी आप पर जादू टोना करवा दूंगी, मगर चले, मुझे इतना औखा काम करना ही नहीं पड़ा, वो शरारत से बोली थी। तो रयान इसे हैरत से देख रहा था, क्योंकि ईमान से कुछ भी बात नहीं था। पागल हो गई हो, जादू बहुत बुरी चीज है। अब नए नए एडवेंचर ना करने बैठ जाना, अल्लाह की लानत है जादू पर। अरे, अब तो सीरियस हो गए, मैं तो मजाक कर रही थी। वो इसके गले में बाजू डालते लाड से बोली थी, और अयान फिर इसे अपने बेहद करीब करता इसमें खोने लगा था। ईमान की यूनिवर्सिटी स्टार्ट हो गई थी। उमैमा और अयान अलग यूनिवर्सिटी में जाते थे, जबकि ईमान को सुबह अयान छोड़ता था और वापसी पर वो ड्राइवर के साथ आ जाती थी। इस दिन यूनिवर्सिटी से वापसी पर निदा ने जिद की कि वो आज लंच बाहर से करेंगे, और इसने जिद के आगे हार मानते हुए उसके साथ होटल में लंच करने चली गई थी। जिस टेबल पर वो बैठी थी, इसके साथ वाले टेबल पर 2-3 लड़के बैठे थे, और इससे जरा सी आगे एक टेबल पर रयान लगारी अपने क्लाइंट्स के साथ मीटिंग में मसरूफ था। रयान की जैसी मीटिंग खत्म हुई थी, इसके दोनों दोस्त खड़े हो गए थे, मगर इनमें से एक सामने एक लड़की को देखकर आंख मारते हुए मुस्कुराया था। रयान ने इसे हैरत से देखा।
ये क्या कर रहे हो? अरे वो लड़की मुझ पर लाइन मार रही है। तब तक निदा ने मुंह दूसरी तरफ फेर लिया था और वो दोनों चले गए थे, जबकि रेयान अभी तक वहीं बैठा हुआ था। रेयान का दोस्त बाहर जाने तक वापस मुड़ मुड़ कर निदा को देखता रहा था। निदा भी आंखें टपटपाते हुए इसे फुल लिफ्ट करवा रही थी, जबकि ईमान मोबाइल में मसरूफ थी। वो जब चले गए तो निदा दाईं तरफ चेहरा मोड़े दूसरी टेबल वाले लड़कों की तरफ देखने लग गई थी। तभी रेयान उठकर अपनी कुर्सी से इनके अचानक ही करीब आया था। ईमान, तुम यहाँ? इसने ईमान को मुखातिब किया था और ईमान इसे देखकर पहले तो डर गई थी। ओहो, आपने तो डरा दिया मुझे। वो मैं और निदा खाना खाने आए हैं, आप यहाँ? हाँ, वो मेरी एक मीटिंग थी। आप भी बैठे ना, खाना खाते हैं। निदा ने इसे भी ऑफर की थी। नहीं निदा, आप खाना खाएं, मैं और ईमान चलते हैं। मगर अयान भाई, इसे खाना तो खाने दे। अरे नहीं नहीं, आप खाएं, हम जाते हैं। वो जाकर काउंटर पर बिल पे करके आया था और ईमान का हाथ पकड़े वो बाहर ले आया था। तुम्हें कितनी दफा कहा है, ये लड़की मुझे जहर लगती है, तुम फिर भी इसके साथ बाहर घूम रही हो। वो गाड़ी में बैठते ही इस पर चिल्लाने लगा था। आप मुझ पर इतना गुस्सा क्यों कर रहे हैं? वो मेरी दोस्त है और इतनी भी बुरी नहीं है। ठीक है, आपको बुरी लगती है। अब वो वीकेंड पर घर आना चाह रही थी, मैंने हजार बहाने करके इसे टाला है, क्योंकि आपने मना किया था कि वो घर ना आए। अब बाहर घूमने पर भी पाबंदी लगा रहे हैं। वो बुरा सा मुंह बनाती हुई बोली थी। देखो ईमान, तुम अभी इन बातों को समझ नहीं सकती, मगर निदा अच्छी लड़की नहीं है और आइंदा मैं तुम्हें इसके साथ बाहर कहीं भी ना देखूं, समझी तुम? अब यहाँ गाड़ी क्यों रोक दी है? ईमान हैरत से बीच सड़क गाड़ी की तरफ देखकर बोली। वो सामने देखो, तुम्हारा फेवरेट रेस्टोरेंट, वहां से खिलाता हूँ तुम्हें। कुछ नहीं, मुझे नहीं खाना कुछ भी। इतना कुछ तो खिला दिया है, ऊपर से इतनी बुरी तरह से डांटा भी है। इसकी आंखों से आंसू बहने लगे थे। अब यहाँ बीच सड़क पर रोमांस करते अच्छी थोड़ी ना लगेंगे। अपने आंसू साफ करो और आओ कुछ खाते हैं। मैं सुबह से मीटिंग्स में ही खुआर हो रहा हूँ, इतनी भूख लगी हुई है। वो गाड़ी से बाहर निकला तो मजबूरन ईमान को बाहर आना पड़ा। खाना खाकर वो इसे घर ले आया था। ईमान का मूड अभी तक खराब था। अब क्या तुमने नाराज ही रहना है मुझसे? हाँ तो, आपने मेरी दोस्त को इतना बुरा भला कहा है, तो क्या अपने दोस्त की बेइज्जती पर हंसूं? और रयान इसे इसकी दोस्त की असलियत बताना चाहता था। वो नहीं चाहता था कि वो इससे बदजन हो जाए, मगर रयान ने सोच लिया था एक ना एक दिन वो इसकी हकीकत जरूर बताएगा। अच्छा ना, सॉरी। वो इसको करीब करता बोला था। एक शर्त पर सॉरी होगी, आप आइंदा मेरी दोस्त को बुरा भला नहीं कहेंगे। हाँ ठीक है, मैं नहीं कहूंगा। मगर तुम यूनिवर्सिटी के अलावा इसके साथ और कहीं भी नहीं जाओगी, ठीक है? जी ठीक है। वो बुरा सा मुंह बनाती फिर आखिर में मुस्कुरा दी। और वो रयान को नाराज भी तो नहीं कर सकती थी ना। अच्छा ठीक है, अब तुम रेस्ट करो, मैं चलता हूँ ऑफिस, बस तुम्हें छोड़ने ही घर आया था, बहुत काम है ऑफिस में। वो जैसे ही बाहर आया सामने ही सबा आ रही थी। अरे रेहान, ईमान किधर है? ये मैं इसके लिए केक लेकर आई हूँ, ये केक इसका फेवरेट है। हमाद लेकर आया है। ये इधर हमारी सोसाइटी की बड़ी मशहूर बेकरी है और इस बेकरी के केक हमेशा ईमान हमाद से स्पेशल मंगवा कर खाती है। ये इसे दे देना। इसके हाथ में केक थमाते वापस चली गई थी और अयान हैरत से इसे देख रहा था। तभी ईमान नीचे आई। अरे आप इधर ही खड़े हैं, गे नहीं? हाँ, ये सबा भाभी केक देकर गई हैं तुम्हारे लिए। अरे ये केक तो मुझे पसंद ही नहीं है, जरूर ये हमाद भाई लेकर आए होंगे। इस तरह की फजूल चीजें वही लाते हैं। वो बुरा सा मुंह बनाते हुए इसके हाथ से केक लेकर साइड पर रखते बोली थी। और फिर इसने मुलाजमा को आवाज दी थी कि वो ये केक उठाकर ले जाए। ओह अच्छा, सॉरी, मैंने आपसे पूछा नहीं, क्या केक खाएंगे? असल में ये केक इतना अच्छा नहीं है। रयान कश्मकश में पड़ गया था। सुबह भाभी ना जाने क्या जताना चाह रही थी, मगर जो भी था, इसे सुबह भाभी पर बहुत गुस्सा आया था। रयान ने एक बात नोटिस की थी, वो बिला वजह ही ईमान और हमाद को रिहान के सामने आपस में कहीं ना कहीं जोड़ देती थी। अभी कुछ दिन पहले ही रयाना ईमान को बुलाने इधर गया तो रास्ते में इसे सबा मिल गई थी। भाभी, ईमान इधर है तो इसे भेज दीजिएगा। वो इसे देखता वहीं रुक कर बोला था। हाँ मैं भेजती हूँ, वो असल में हमाद आया हुआ था ना, तो इसके पास काफी देर बैठी रही। बहुत दोस्ती है ना इन दोनों की। हमाद जब भी आए ईमान से मिले बगैर नहीं जाता। बहुत अंडरस्टैंडिंग है दोनों की। और रयान को सबा का इस तरह कहना बहुत बुरा लगा था, मगर रयान ने हमाद के बारे में ईमान से बिल्कुल भी कोई बात नहीं की थी। वो शक तो ईमान पर कर ही नहीं सकता था, मगर इससे कुछ ना कुछ गड़बड़ जरूर लग रही थी। ईमान की यूनिवर्सिटी की ट्रिप जा रहा था। वो कभी जिंदगी में ट्रिप पर नहीं गई थी, ना इसकी मामा ने इसे इजाजत दी थी। अब भी इसका दिल तो बहुत चाह रहा था, मगर इसने कहा नहीं था। रयान सोफे पर बैठा लैपटॉप पर काम कर रहा था। वो इसके लिए चाय का कप लेकर आई थी और इसके पास ही बैठ गई। कल आप क्या कर रहे हैं?
وہ اس کے کندھے پر تھوڑی نکالے معصومیت بھرے لہجے میں بولی تھی۔ تو ریان لغاری جو بڑا امپورٹنٹ کام کر رہا تھا، نہ چاہتے ہوئے بھی وہ لیپ ٹاپ بند کرتا اس کی طرف متوجہ ہوا تھا۔ جانم آفس ہی جانا ہے، کل چھٹی کر لینا، اگلا پورا ویک میری چھٹیاں ہیں پلیز۔ مگر تمہیں اتنی چھٹیاں کس خوشی میں ہو رہی ہیں؟ وہ اس کی بات سن کر حیران ہوا تھا۔ وہ ٹرپ جا رہا ہے تو سب مری جا رہے ہیں اس لیے۔ تمہارا ٹرپ جا رہا ہے تو تم کیوں نہیں جا رہی؟ میں تو نہیں جا رہی، ویسے ہی نہیں جا رہی، مگر کیوں؟ تمہیں بھی جانا چاہیے، تم نے مجھے بتایا ہی نہیں۔ وہ مجھے لگا آپ نہیں جانے دیں گے تو پھر میں نے بات ہی نہیں کی۔ تم پاگل ہو ایمان، میں نے کب تم پر روک ٹوک کی ہے؟ کرتے تو ہیں، وہ پچھلے دنوں اتنا ڈانٹ دیا تھا۔ اس پر کیوں ڈانٹنا تھا؟ اس کی ایک ریزن ہے، یہ تمہاری یونیورسٹی کا ٹرپ جا رہا ہے، تم انجوائے کرو اور مجھے بتایا ہی نہیں۔ مگر اب تو لیٹ ہو گیا، اب تو کل سب جا رہے ہیں۔ ہاں تو کل جا رہے ہیں، ابھی ٹائم ہے۔ یہ ٹرپ کون آرگنائز کروا رہا ہے؟ وہ سر ساجد کروا رہے ہیں۔ جی سر ساجد کروا رہے ہیں، میرے پاس ان کا نمبر ہے، میں ان کو فون کرتا ہوں اور اپنی بیوی کی سیٹ بک کرواتا ہوں۔ اور ایان نے وہیں بیٹھے بیٹھے سر کو کال کی تھی اور اس نے سر کو اس کی فیس بھی سینڈ کر دی تھی۔ چلو اب پیکنگ کرو۔ اور صبح 11 بجے وہ ساری تیاری کروا کر ایمان کو اس کی بس میں بٹھا کر واپس آیا تھا۔ اور ایمان تو زندگی میں پہلی دفعہ گھر سے نکلی تھی، اتنی دور۔ اس کی خوشی تو دیدنی تھی۔ جب واپس آئی تو اتنی خوش تھی، اس کو اتنا خوش دیکھ کر خود ریان بھی دل سے بہت خوش ہوا تھا۔ ریان لغاری اپنے آفس میں ایک بہت ضروری میٹنگ میں مصروف تھا جب اس کے پی اے نے اسے بتایا کہ کوئی حماد اس سے ملنے آیا ہے۔ حماد کے نام پر وہ ٹھٹکا تھا۔ میٹنگ سے فارغ ہو کر اس نے حماد کو کمرے میں بلایا تھا اور اس کی اس آنکھوں میں اپنے لیے آج ایک بہت عجیب نفرت محسوس کی تھی۔ بیٹھو حماد، کیسے ہو؟ کیا لوگے، چائے یا کافی؟ کچھ بھی نہیں، جو میں لینے آیا ہوں مجھے صرف وہی چاہیے۔ ہاں ہاں بولو، کیا چاہیے تمہیں؟ وہ نارمل لہجے میں بولا تھا۔ ایمان۔ اور ایمان کے نام پر ریان کے ماتھے پر بل پڑے تھے، مگر اس نے ضبط کا دامن نہیں چھوڑا تھا۔ میں اور ایمان ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں، تم ہمارے درمیان میں بلا وجہ آگے ہو اور میں چاہتا ہوں کہ تم ہمارے درمیان سے نکل جاؤ۔ کیا بکواس کر رہے ہو؟ میں بکواس نہیں کر رہا، یہ حقیقت ہے۔ میرے پاس ثبوت ہے، ایمان مجھ سے محبت کرتی ہے۔ یہ ثبوت میں اپنے ساتھ لے کر آیا ہوں، اور اگر تم نے ذرا سی بھی بدتمیزی کرنے کی کوشش کی تو ابھی تمہارے سٹاف کے سامنے یہ پول کھول دوں گا۔ اس نے گیلری اوپن کر کے اپنی اور ایمان کی تصویریں دکھائی تھی۔ اسلام آباد ٹرپ پر وہ دونوں ایک دوسرے کے بے حد قریب کھڑے تھے۔ اس طرح کی کوئی ہزاروں تصویریں تھی، اس نے صرف 10-12 تصویریں دکھائی تھی۔ اس کے بعد اس نے موبائل پیچھے کر لیا تھا۔ باقی تصویریں میں تمہیں واٹس ایپ کر دیتا ہوں، اکیلے بیٹھ کر فرصت سے دیکھنا۔ وہ اسے آنکھ مارتا پیچھے ہوا تھا۔ ریان کی رگیں تن گئی تھی، غصے میں اس نے اپنے آپ کو بمشکل کنٹرول کیا ہوا تھا۔ چلو اب یہ دیکھو، اس نے ایمان کا نمبر نکال کے اس کے سامنے کیا تھا۔ یہ دیکھو، تمہاری بیوی کا ہی نمبر ہے۔ اس نے اپنے واٹس ایپ کھولی تھی۔ یہ مت کہنا کہ یہ ایمان کا نمبر نہیں ہے، فیک ہے۔ اور اس کے بعد اس نے چیٹ کھولی تھی، اس میں ایمان کی طرف سے بڑے ہی بیہودہ محبت بھرے میسجز موجود تھے۔ اس کے اسکرین شاٹس بھی میں تمہیں واٹس ایپ کر چکا ہوں، چیک کر لو۔ تمہارے لیے بہتر ہے کہ اب تم ایمان کو طلاق دے دو، ورنہ یہ ساری چیٹ اور تصویریں میں وائرل کر دوں گا۔ اس سے مجھے یا ایمان کو فرق نہیں پڑے گا، فرق تمہیں پڑے گا۔ تمہاری یہ عزت، یہ شہرت، یہ سب کچھ زمین میں ملیا میٹ ہو جائے گا۔ اور حماد کو لگا تھا وہ ریان لغاری کو ڈرا دے گا۔ ریان نے اس کے ہاتھ سے موبائل پکڑا تھا۔ ہاں، ایسا نہیں کرنا، موبائل دے دو مجھے واپس، ورنہ ابھی تمہارے سٹاف کو اکٹھا کر کے سب کچھ بتا دوں گا۔ اور اپنے نوکروں کے سامنے کیا عزت رہ جائے گی تمہاری؟ ریان لغاری، جس کا اتنا بڑا نام ہے، اس کی بیوی اسے دھوکہ دے رہی ہے۔ وہ اس سے اپنا موبائل واپس لینے کے لیے چال چلتا بولا تھا، اور ریان نے ایک ہاتھ سے موبائل پکڑا تھا جبکہ دوسرے ہاتھ سے وہ واپس مڑتا ٹیبل سے گلدان اٹھا کر اس نے زور سے حماد کے سر پر مارا تھا اور وہ وہیں پر بے ہوش ہو گیا تھا۔ اس نے سیکیورٹی کو بلایا تھا اور حماد کو گھسیٹتے ہوئے باہر لے گئے تھے۔ ریان کا ڈرائیور باہر کھڑا تھا۔ حماد کو اس کی گاڑی میں ڈال کر ریان کے بتائے ہوئے پتے پر ڈرائیور پہنچ گیا تھا۔ دوپہر سے شام، شام سے رات ہو گئی تھی۔ نہ حماد کا کوئی پتہ چلا تھا اور نہ ہی ریان کا۔ ریان بھی گھر نہیں آیا تھا۔ صبا اس ساری سازش میں ملبوس تھی اور اس نے ایمان کے گھر آ کر رونا پیٹنا مچا دیا تھا۔ میرا بھائی تمہارے بیٹے کے پاس ہے، اپنے بیٹے سے کہو میرے بھائی کو چھوڑ دے۔ جبکہ صابرہ بیگم اس کی یہ باتیں سن کر حیران رہ گئی تھی۔ کیا بکواس کر رہی ہو؟ تمہارا بھائی نہیں مل رہا، اس میں ریان کا کیا قصور ہے؟ اور ریان تو آفس گیا ہوا ہے، صبح سے گھر ہی نہیں آیا۔ وہ آفس نہیں ہے، وہ میرے بھائی کو کڈنیپ کر کے کہیں لے گیا ہے۔ مگر کیوں؟ وہ اپنی بہو سے پوچھے، اس کا چکر تھا میرے بھائی کے ساتھ۔ اس کی تصویریں اور چیٹ پڑھ لی تھی۔ نہیں یقین تو میرے موبائل میں دیکھ لے۔
بہت ساری چیٹ کے اسکرین شاٹس اور تصویریں صبا کے پاس بھی تھی اور اس نے سب کو دکھا دی تھی۔ ایمان تو سکتے میں آ گئی تھی۔ یہ جھوٹ ہے خالہ، یہ میں تو نہیں ہوں، یہ میں نہیں ہوں، جھوٹ ہے۔ میں ابھی ریان کو فون کرتی ہوں، وہ بھی آفس میں ہوں گے، آ جائیں گے۔ امرا بیگم اپنی بہو کو بہت مشکل سے اپنے گھر لے آئی تھی۔ افنان بھی پریشان تھا۔ تصویریں اور چیٹ دیکھ کر صاف پتہ چل رہا تھا کہ ایمان اس میں شامل ہے۔ تبھی ریان گھر آ گیا۔ ریان بیٹا، آپ اتنی لیٹ ہو گئے؟ صابرہ بیگم نے آتے ہی پوچھا تھا۔ ہاں ماما، وہ ایک ضروری کام تھا، اس میں پھنس گیا تھا۔ آپ لوگ ابھی تک جاگ رہے ہیں؟ جا کر سو جائیں۔ اور ایمان، ایک کپ چائے بنا کر لاؤ میرے لیے۔ وہ سب کو نظر انداز کرتا آگے بڑھ گیا تھا۔ ریان میری بات سنو، صابرہ بیگم نے اسے روکا تھا۔ حماد کدھر ہے؟ اور حماد کے نام پر وہ ٹٹک سا گیا تھا۔ اس نے ایمان کی طرف دیکھا تھا۔ تم روئی ہو؟ وہ ماں کی بات نظر انداز کرتا ایمان کی طرف بڑھا تھا اور ایمان پھر سے رونے لگ گئی تھی۔ بیٹا، صبا ہی کچھ اوٹ پٹانگ بول کر گئی ہے۔ اور تبھی صبا آ گئی تھی اور پھر اس نے آ کر کف اڑانے لگی تھی جب ریان کا ہاتھ اٹھا تھا اور پہ در پہ صبا کے منہ پر وہ 3 4 تھپڑ مارتا چلا گیا تھا۔ سب لوگ ہی منہ پر ہاتھ رکھ کر حیران کھڑے تھے۔ تم عورت نہیں ہو، تم عورت کے نام پر دھبا ہو۔ میں نہیں چاہتا کہ میری بیوی کے بارے میں ایسی باتیں سب کے سامنے ہوں، مگر تم نے اور تمہارے بھائی نے اس 2 ٹکے کی ندا کے ساتھ مل کر جو گھنونا کھیل کھیلا ہے نا، ان دونوں کو اپنے کرموں کی سزا مل گئی ہے۔ اور اگر تمہارے شوہر میں ذرا سی بھی غیرت ہوئی نا تو وہ تم جیسی عورت کو گھر میں رکھنا پسند نہیں کرے گا۔ تبھی پیچھے سے افنان آ گیا تھا۔ افنان، تمہارے سالے اور بیوی نے ایمان کی دوست ندا کے ساتھ مل کر میری بیوی کی عزت پر کیچڑ اچھالا ہے۔ تم جھوٹ بول رہے ہو ریان، تم آنکھوں دیکھی مکھی نکلنے کی کوشش کر رہے ہو۔ اس کا میرے بھائی کے ساتھ چکر ہے۔ صبا افنان کو دیکھتے شیر ہوئی تھی۔ میں کہہ رہا ہوں چپ۔ وہ پھر سے اس کی طرف بڑھا تھا اور صابرہ بیگم سامنے آ گئی تھی۔ پاگل ہو گئے ہو؟ میں آپ کو بتا رہا ہوں، وہ ساری تصویریں پہلے بھی ایمان کی دیکھ چکا ہوں، مگر ندا کے ساتھ۔ اور ندا نے وہ تصویریں حماد کو بھیجی تھی اور اس نے ایڈٹ کر کے ندا کی جگہ وہاں پر حماد کی تصویریں لگا دی تھی۔ اور وہ جو چیٹ ہے وہ چیٹ فیک نہیں ہے، مگر وہ بندہ فیک ہے۔ میری بیوی ہے اور میری اکثر اس کے ساتھ چیٹ ہوتی ہے، مگر ایمان کے لکھنے کا طریقہ اور جو حماد کے ساتھ چیٹ ہے وہ بہت ہی الگ ہے۔ اور جب حماد کو 2 جھامپڑ پڑے نا تو اس نے یہ سب کچھ اگل دیا تھا۔ خیر، حماد کا تو سافٹ ویئر میں نے اپڈیٹ کر دیا ہے، ندا کا رہتا ہے، وہ بھی ہو جائے گا آج رات تک۔ اور تم پوچھتی تھی نا کہ مجھ سے کہ میں ندا سے تمہیں کیوں روکتا تھا، تو اس کی وجہ یہی تھی۔ وہ ایک نہایت ہی گھٹیا کردار کی لڑکی ہے، مگر تمہاری آنکھوں پر تو پٹی بندھی ہوئی تھی۔ تمہارے ساتھ یہ جو سب ہوا ہے نا، اور یہ سب جس کی وجہ سے تمہاری آنکھیں سوجی ہوئی ہیں، ان سب کی بڑی وجہ ندا ہے۔ ندا کو تمہاری شادی پر ہی تمہاری بھابھی نے منہ مانگی رقم دے کر اپنے ساتھ ملا لیا تھا، اور وہ تب سے تمہارے موبائل سے حماد کے ساتھ چیٹ کرتی رہی ہے۔ اور افنان، اپنی بیوی کو لے جاؤ، اس کے ساتھ جو بھی کرنا ہے اس کی سزا میں تم پر چھوڑتا ہوں۔ افنان وہاں سے چلا گیا تھا۔ صبا کو اب وہ اپنی زندگی سے نکالنے کا فیصلہ کر چکا تھا۔ آئی ایم سوری، یہ سب میری غلطی ہے، میری وجہ سے آپ کو اتنا کچھ برداشت کرنا پڑا۔ وہ چیٹ اور تصویریں وہ سب کچھ دیکھ چکی تھی اور وہ خود سے بہت شرمندہ تھی۔ وہ ریان کے گلے سے لگی روتے ہوئے معافی مانگ رہی تھی۔ ندا میری دوست تھی، مجھے نہیں پتا تھا اتنی گھٹیا نکلے گی۔ اچھا چھوڑو اب اس بات کو، اور تم اتنا روئی کیوں ہو؟ مجھے لگا کہ آپ بھی مجھے ریان، اس کے ہونٹوں پر انگلی رکھی تھی، تمہیں میں تم سے بھی بھر کر جانتا ہوں اور مجھے اپنی بیوی پر پورا اعتبار ہے۔ آئی لو یو ریان، وہ روتے ہوئے اس کے گلے سے لپٹے ہوئے بولی تھی۔ آئی لو یو ٹو میری جان، وہ اس کو ساتھ لگاتا سینے میں بھیجتا ہوا بولا تھا۔